आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है बेटा आप खैरियत से होंगे। बेटा आज जो क्लास हम लेके आए हैं जमात चौथी है, मज़मून उर्दू है, मौजू है हमारा गांधी जी। तो बेटा ये गांधी जी का लेसन जो है इसको हम आज फिर कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अदम तशद्दुद का प्रचार किया। वो कहते थे कि हमें उन लोगों से भी मोहब्बत है के साथ पेश आना चाहिए जो हमसे नफरत करते हैं, ये गांधी जी कहते थे। आज इसे आगे मैं पढ़ने जा रहा हूँ, कंटिन्यू करने बेटा आप ध्यान दे दें। पेज 66 है। गांधी जी रंग नस्ल और जात पात के भेदभाव के मुखालिफ थे। हरिजन लोगों के साथ जो नारवा सलूक उस वक़्त रवा था, इसे देखकर गांधी जी को बहुत दुख होता था। इन्होंने जात पात के भेदभाव के खिलाफ आवाज उठाई। गांधी जी गांव की तरक्की के ख्वाहां थे। उनका ख्याल था कि अगर देहात खुशहाल होंगे तो मुल्क भी खुशहाल होगा। इसीलिए इन्होंने घरेलू दस्तकारियों पर जोर दिया। गांधी जी का ख्याल था कि इंसान की मेहनत ज़रूरी है। अगर मशीनों ने इंसान की जगह ले ली और इंसान का सारा काम मशीनों ने करना शुरू किया तो इंसान बेकार हो जाएंगे। वो खुद भी चरखा काटते थे और चरखे को उन्होंने बड़ा रवाज दिया। 1948 ईस्वी को एक अफसोसनाक वाक़ा पेश आया जब इंसानियत के दुश्मन नथुराम गोडसे ने गांधी जी को उस वक़्त गोली मार दी जब वो इबादत करने की तैयारी कर रहे थे। इस तरह मुल्क के एक अजीम रहनुमा से महरूम हो गया। तो बेटा ये यहाँ तक इसका ये लेसन कंप्लीट हुआ। तो आप ध्यान दीजिए, मैं फिर दोबारा पढ़ता हूँ इसको। गांधी जी रंग नस्ल और जात पात के भेदभाव के मुखालिफ थे। गांधी जी कहते थे कि रंग और नस्ल का जो भेदभाव है ये ना होना चाहिए। मैं इसके खिलाफ हूँ, इसके खिलाफ थे। हरिजन लोगों के साथ जो नारवा सलूक उस वक़्त रवा था, जो हरिजन लोग थे उनके खिलाफ जो उनके साथ जो नारवा सलूक किया जाता था उसके भी खिलाफ थे। इसे देखकर गांधी जी को बहुत दुख होता था। उन्होंने जात पात के भेदभाव के खिलाफ आवाज़ उठाई। उन्होंने ये आवाज़ उठाई कि ये जात पात भेदभाव जो है इसको ख़त्म किया जाए। गांधी जी गांव की तरक्की के ख्वाहां थे। जो गांव की तरक्की उनके ख्वाहां थे। इनका ख्याल था कि अगर देहात खुशहाल हों, इनका ख्याल था कि अगर देहात जो है वो खुशहाल होंगे तो मुल्क भी खुशहाल होगा। इसीलिए उन्होंने घरेलू दस्तकारियों पर जोर दिया। जो घरेलू दस्तकारियाँ थी उन पर जोर दिया गांधी जी ने कि आपने जो घरेलू दस्तकारियाँ हैं इनको शुरू रखें। तो गांधी जी का ख्याल था कि इंसान की मेहनत ज़रूरी है। अगर इंसान मेहनत करेगा तो अगर मशीनों ने इंसान की जगह ले ली तो इंसान का सारा काम मशीनों ने करना शुरू किया तो इंसान बेकार हो जाएंगे। तो कहते हैं कि जब इनने कहा था कि अगर मशीनों ने ये काम करना शुरू कर लिया तो इंसान जो काम करते थे तो वो बेकार हो जाएंगे। इंसानों का काम जो मशीनें करने लग जाएंगी। वो खुद भी चरखा काटते थे। गांधी जी खुद भी चरखा काटते थे और चरखे को उन्होंने बड़ा रवाज दिया था। चरखा का बहुत बड़ा रवाज दिया था। 1948 ईस्वी को, जब 1948 ईस्वी थी को एक अफसोसनाक वाक़ा पेश आया जब इंसानियत के दुश्मन नथुराम गोडसे ने
گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی۔ کہتے ہیں 1948 کو افسوسناک واقعہ پیش آیا جب گاندھی جی کا کیا کہتے ہیں انسانیت دشمن جو تھا نتھو رام گوڈسے نے گاندھی جی کو گولی مار دی مار دی جب وہ آباد کرنے کی تیاری کر رہے تھے۔ تو ان پہ گولی چلا دی۔ اس طرح ملک کے ایک عظیم رہنما سے محروم ہو گیا۔ جو ملک ہمارا ہے ایک عظیم رہنما سے محروم ہوا جب ان پہ 1948 میں جب گاندھی جی تیاری کر رہے تھے کیا کہتے ہیں آباد کرنے کی تیاری میں لگے تھے، تو اچانک ہی وہاں کیا واقعہ پیش آیا کہ ایک انسانیت کے دشمن جو تھے نتھو رام گوڈسے نے ان پہ گولیاں چلائیں اور انہیں گولی مار دی۔ تو اسی کے ساتھ بیٹا یہ لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا۔ تو میں ایک تعلیم اور دینے جا رہا ہوں، آپ دھیان رکھیں۔ گاندھی جی رنگ، نسل اور ذات پات کے بھید بھاؤ کے مخالف تھے۔ ہریجن لوگوں کے ساتھ جو ناروا سلوک اس وقت روا تھا، اسے دیکھ کر گاندھی جی کو بہت دکھ ہوتا تھا۔ انہوں نے ذات پات کے بھید بھاؤ کے خلاف آواز اٹھائی۔ گاندھی جی گاؤں کی ترقی کے خواہاں تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اگر دیہات خوشحال ہوں گے تو ملک بھی خوشحال ہوگا۔ اسی لیے انہوں نے گھریلو دستکاریوں پر زور دیا۔ گاندھی جی کا خیال تھا کہ انسان کی محنت ضروری ہے۔ اگر مشینوں نے انسان کی جگہ لے لی اور انسان کا سارا کام مشینوں نے کرنا شروع کیا تو انسان بیکار ہو جائیں گے۔ وہ خود بھی چرخہ کاٹتے تھے اور چرخے کو انہوں نے بڑا رواج دیا۔ 1948 کو ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جب انسانیت کے دشمن نتھو رام گوڈسے نے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی جب وہ آباد کرنے کی تیاری کر رہے تھے۔ اس طرح ملک کے ایک عظیم رہنما سے محروم ہو گیا۔ تو بیٹا آج اتنا ہی، تو کل انشاءاللہ اس سے آگے ہم کنٹینیو کریں گے۔ باقی خدا حافظ۔